अस्सलाम वालेकुम डिफेंस व्यूअर्स, वेलकम टू अटला डिफेंस। फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे ओतोकर ग्रुप की तरफ से तुर्किश आर्म्ड फोर्सेस और फॉरेन कस्टमर्स के लिए डेवलप की गई तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स की कैपेबिलिटीज़ के बारे में। फ्रेंड्स, ईयर 2010 में तुर्किश आर्मी की तरफ से अल्तेमैन बैटल टैंक्स को बैटल फील्ड पर सपोर्ट फराहम करने के लिए एक पावरफुल हेवी इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स की रिक्वायरमेंट रखी गई थी। तुर्किश आर्मी की हेवी इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स की रिक्वायरमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए ओतोकर ग्रुप की तरफ से तुल्पार, जबकि एफएनएसएस ग्रुप की तरफ से कैपलिन जैसे इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को डेवलप किया गया। ओतोकर ग्रुप की तरफ से इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को फ्रॉम द स्क्रैच नए चेसिस सिस्टम पर डेवलप किया गया है। तुर्किश आर्मी की रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक ये तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स बैटल फील्ड पर अल्तेमैन बैटल टैंक्स को न सिर्फ बैकअप सपोर्ट बल्कि बेहतर नेटवर्क सेंट्रिक सिचुएशनल अवेयरनेस और कम्युनिकेशन के साथ साथ एनिमी टारगेट्स की डेटा एक्सचेंज भी करने की सलाहियत तुर्किश आर्मी को फराहम करेगी। फ्रेंड्स, ओतोकर ग्रुप की तरफ से इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि यह हाई थ्रेट इन्वायरमेंट्स में भी अपने ट्रूप्स को हाई बैलिस्टिक प्रोटेक्शन के साथ साथ माइंस और आईईडीज़ के ख़िलाफ़ भी हाई लेवल का प्रोटेक्शन फराहम कर सकती हैं। मज़ीद फ्रेंड्स, इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स को मिशन की ज़रूरियात के मुताबिक स्टेनेग लेवल 2 से स्टेनेग लेवल 5 के प्रोटेक्शन तक भी अपग्रेड किया जा सकता है, जबकि स्टेनेग लेवल 5 के प्रोटेक्शन के लिए इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स पर कंपोजिट आर्मर को भी इंटीग्रेट किया जा सकता है। स्टेनेग लेवल 5 के प्रोटेक्शन की कैपेबिलिटी के साथ ये तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स 25 मिलीमीटर के राउंड्स के अगेंस्ट प्रोटेक्शन फराहम करने के साथ साथ आर्टिलरी से 25 मीटर की दूरी से फायर किए गए 155 मिलीमीटर के राउंड्स के अगेंस्ट भी हाई लेवल का प्रोटेक्शन फराहम कर सकेंगे। इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स पर इंटीग्रेट किए गए कंपोजिट आर्मर मॉड्यूलर पैनल्स को जो कि बैटल फील्ड पर डैमेज्ड किए गए हों उनको आसानी तेज़ी से रिप्लेस भी किया जा सकता है। फ्रेंड्स, पहले तो आपको बताते चलें कि इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स का बैटल फील्ड पर क्या रोल होता है। फ्रेंड्स, इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स किसी भी मैन बैटल टैंक की तरह एज ए मिनी टैंक के रोल में फायर सपोर्ट फराहम करते हुए आर्मर्ड पर्सनल कैरियर्स की तरह ट्रूप्स को डेंजर जोन में सेफली ट्रांसपोर्ट करने की सलाहियत भी अपनी आर्म्ड फोर्सेस को फराहम करती है। फ्रेंड्स, इन इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स की इसी फ्लेक्सिबिलिटी को देखते हुए कोई भी आर्मर यूनिट आज की बैटल फील्ड पर इनकम्प्लीट समझा जाता है। फ्रेंड्स, ओतोकर ग्रुप की तरफ से फ्यूचर में इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स के प्रोटेक्शन सिस्टम को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए इसराइली ट्रॉफी सिस्टम के तर्ज पर तुर्की में ही डेवलप किए गए हार्ड किल प्रोटेक्शन सिस्टम को इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स पर भी फ्यूचर में इंटीग्रेट करने का प्लान किया गया है। बाकी फ्रेंड्स, ओतोकर ग्रुप की तरफ से इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स के पावर पैक में एक 810 हॉर्स पावर का V8 वाटर कूल्ड टर्बो चार्ज्ड डीजल इंजन भी इंटीग्रेट किया गया है। फ्रेंड्स, इन इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स के फुल आर्मर पैकेज के साथ टोटल वेट 46 टन्स का बनता है, जबकि 810 हॉर्स पावर के साथ इन इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स का पावर टू वेट रेशो 24.1 हॉर्स पावर पर टन का निकल के सामने आता है, जो इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स की कैटेगरी में काफ़ी डिसेंट भी समझा जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, हमारे ख्याल से इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स के मास को देखते हुए इन तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स पर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन्स को भी आसानी इंटीग्रेट करते हुए इनके पावर टू वेट रेशियो को मज़ीद बेहतर बनाया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, हमारे ख्याल से इन V8 इंजन्स के साथ अपनी टोटल 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के साथ यह बैटल फील्ड पर काफ़ी बेहतर मोबिलिटी फराहम करने की सलाहियत भी किसी भी आर्मी के लिए फराहम कर सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर तुल्पार इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स का जो सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट निकल के सामने आता है वो इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स की कैटेगरी में
یہ انفینٹری فائٹنگ وہیکلز اپنے پورے فیول ٹینک کے ساتھ 600 کلومیٹر کی آپریشنل رینج میں اکنامیکل فیول کیپیبلٹی بھی آرمیز کو فراہم کرنے کی قابلیت دے گا۔ باقی فرینڈز، اوتوکار گروپ کی طرف سے ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کی فائٹنگ کیپیبلٹی کے لیے ترکی میں ڈیولپ کی گئی میزراک یو جیسی ڈوئل فیڈ مین کینن کے ساتھ ساتھ ایک 7.62 ملی میٹر کی کینن کے ساتھ ساتھ اینٹی ٹینک میزائل کی کیٹیگری میں بھی اومتاس جیسے اینٹی ٹینک میزائل بھی فائر کیے جا سکتے ہیں، جس کی بدولت یہ انفینٹری فائٹنگ وہیکلز بیٹل فیلڈ پر نہ صرف اپنے آرمر کور کی ڈیفنس بلکہ اپنے اٹیک ہیلی کاپٹرز کی ڈیفنس کے لیے بھی اینیمی ٹارگٹس کو بیٹل فیلڈ پر بآسانی ان اینٹی ٹینک میزائلز کے ذریعے نیوٹرلائز کرتے ہوئے اپنی کیجولیٹیز بیٹل فیلڈ پر کم بھی کر سکتی ہے۔ باقی یہاں پر اوتوکار گروپ کی طرف سے ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کی سچویشنل اویئرنیس کو نیکسٹ لیول پر لے جانے کے لیے نیکسٹ جنریشن کے الیکٹرو آپٹیکل سینسرز ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کے ٹیورٹ اور ہل پر بھی ماؤنٹ کیے گئے ہیں۔ ان بہتر الیکٹرو آپٹیکل سینسرز کی بدولت 360 ڈگری کی کوریج میں ڈے اینڈ نائٹ کمانڈر، گنر اور ڈرائیور کے ساتھ ساتھ ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز پر موجود ٹروپس کو بھی بہتر سچویشنل اویئرنیس بیٹل فیلڈ پر ملے گی۔ باقی فرینڈز، آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاتے چلیں کہ اوتوکار گروپ کی طرف سے ان تلپار انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کے 3 ڈیفرنٹ ویریئنٹس بھی متعارف کرائے گئے ہیں۔ پہلا سب سے بیسک انفینٹری فائٹنگ وہیکل، جبکہ دوسرا ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کا ایک شارٹر ویریئنٹ، جبکہ تیسرا ایک لائٹ ٹینک کی کیپیبلٹی کے ساتھ ویریئنٹ بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ باقی فرینڈز، یہاں پر ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کو آپریٹ کرنے کے لیے کمانڈر، گنر، ڈرائیور کے ساتھ ساتھ مزید 9 ٹروپس کو بھی ان تلپار انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کے ساتھ ٹرانسپورٹ کیا جا سکتا ہے۔ باقی فرینڈز، یہاں پر کچھ سورسز کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اوتوکار گروپ کی طرف سے فیوچر میں جرمن میڈ پینتھر ٹینکس کے طرز پر ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز سے گنر کا رول ختم کرتے ہوئے گنر کا رول کمانڈر کی طرف سے پرفارم کیا جا سکتا ہے، جس کی بدولت گنر کے رول کی جگہ ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز پر لائٹ ڈرونز کو بھی انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، آج کل کی ماڈرن وارفیئر میں ڈرونز کی انٹری کے بعد کسی بھی آرمی کے آرمر کور میں مین بیٹل ٹینکس کے ساتھ ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کی بیک اپ فائر سپورٹ کو کافی اہمیت سے دیکھا جا رہا ہے۔ فرینڈز، ہمارے خیال سے ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کی فائٹنگ کیپیبلٹی، موبلٹی اور فلیکسیبلٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے آرمر کور اور ٹروپس کی سیفٹی کے لیے پہلے سے بھی زیادہ ان انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کی بیٹل فیلڈ پر فیوچر میں ماڈرن وارفیئر کی بیٹل فیلڈ پر ضرورت پڑے گی۔ فرینڈز، امید کرتے ہیں کہ پاکستان آرمی بھی پاسٹ میں کی گئی ہوئی غلطیوں سے سیکھتے ہوئے خود کو ماڈرن وارفیئر کی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تیار کرتے ہوئے نہ صرف مین بیٹل ٹینکس یا اے پی سیز پر فوکس رکھے بلکہ ایک ڈیڈیکیٹڈ انفینٹری فائٹنگ وہیکلز بھی جلد اپنے آرمر کور میں شامل کرے۔ تو فرینڈز، اسی بات پر ہم اپنی آج کی ویڈیو یہیں پر اینڈ کریں گے۔ ہوپ فلی انفارمیشن یہاں تک کلیئر ہوئی ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب، شیئر اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔